अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ जना मी टॉक से और मेरे साथ हैं इमरान सर। हमेशा की तरह हम आज भी एक किताब का मुतालिया लेकर आए हैं, जो कि आज हमारा महीना भी चल रहा है रमज़ान। तो आज हम रोज़े के बारे में कुछ जिक्र करेंगे कि रोज़ा क्या होता है और ये क्यों ज़रूरी है, और इस्लाम में इसकी क्या अहमियत है, और हमारी ज़िंदगियों में सिर्फ रोज़ा सारा दिन मुंह के बांध लेने का नाम नहीं, फर्ज नमाजें अदा करना भी, नवाफिल भी, सुन्नत के भी सुन्नत पे भी अमल पैरा होना रोज़ा ही होता है। उसके अलावा अभी जो जदीद साइंस ने जो तरक्की की है और साइंस ने जो रिजल्ट आउट किया है वो यही कि रोज़ा ना सिर्फ ये इनका मुसलमानों का एक इस्लामी त्यौहार है, बल्कि रोज़ा ईयर में एक बार रखने से आपकी फिजिकल हेल्थ भी बहुत स्टेबल रहती है। बेशक बेशक। आपकी फिजिकल हेल्थ के लिए भी बहुत ज़रूरी है। पहले हम पढ़ेंगे, किताब का नाम है हमारी मामलात इंसान और कुरान, क़य्यूम निज़ामी साहब की। रोज़ा, नमाज और ज़कात के बाद तीसरी अहम इबादत रोज़ा है। अरबी ज़ुबान में इसके लिए सौम का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। सौम के मायने किसी चीज़ से रुक जाने और इसको तर्क कर देने के हैं। रोज़ा अल्लाह के इताअत का अलामती इजहार है। बंदा अपने रब के हुक्म पर उसकी रज़ा और खुशनुदी के लिए इन चीज़ों को खाना पीना छोड़ देता है जो इसके लिए हलाल होती हैं। कुरान के मुताबिक रोज़े का मकसद ये है कि इंसान तकवा यानी परहेजगारी इख्तियार करके मुत्तकी बन जाए, परहेजगार बन जाए, और अपने शब रोज़ अल्लाह ताला की मुकर्रर करदा हदूद के अंदर रहकर बसर करें और अपने दिल की गहराइयों में इस बात से डरते रहें कि अगर उन्होंने हदूद को तोड़ा तो उनको अल्लाह के सिवा कोई बचाने वाला नहीं होगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोज़े के बारे में फरमाया है कि रोज़ा रखने वाले के लिए खुशी के दो वक्त हैं, एक जब वो रोज़ा खोलते हैं और दूसरा जब वो अपने परवरदिगार से मुलाकात करेंगे। बुखारी शरीफ में रोज़ेदार के मुंह की बू अल्लाह के नज़दीक मुश्क की खुशबू से ज़्यादा पसंदीदा है। जी, तहरीर बहुत लंबी है, इसमें जाएं और इसको सोचें, देखें। हमारे और आपके लिए ये बहुत ज़रूरी है। असल में रोज़ा किसको कहा गया है, मैंने उसका मफ़हूम पढ़ा, उसकी अहमियत को पढ़ा, आपके साथ शेयर किया। कुछ पहले मैं इमरान सर से चाहूँगी कि वो थोड़ा सा ब्रीफ करें कि हमारे लिए रोज़ा असल में है क्या। जी सर। जी बहुत शुक्रिया। रोज़ा जो है बेसिकली वो हलाल चीज़ों को रोकने का नाम भी है कि भाई आप हलाल चीज़ें जिनको आप सारा साल करते हैं वो आप दिन के वक्त उससे रुक जाते हैं, फजर से लेके मगरिब तक, और खाना पीना आपको रोकना पड़ता है। और उसके सबसे जो अच्छी बात यह है कि आपको एक भूख का एहसास होता है, प्यास का, ख़ास तौर पे प्यास का एहसास होता है। तो आपको ये भी पता लगता है कि जो हमारे इर्द गिर्द ऐसे लोग जो हैं, जो ज़रूरतमंद हैं, मस्कीन हैं, गुरबा हैं, उन्होंने सारा दिन में कुछ भी नहीं खाया होता बाज़ औक़ात, तो उनकी भी आपको भूख का अंदाज़ा इससे हो जाता है, गरीबी का भी पता लगता है। ज़कात भी फ़र्ज़ है, तो ज़कात ख़ास तौर पे इस महीने में लोग ज़्यादा देते हैं। ये भी आपने गौर किया होगा कि ज़कात भी दी जाती है। तो रमज़ान के बड़े फ़ज़ाइल हैं, और इसमें जो साइंटिफिक प्रूव हुआ, जैसा कि आपने पहले बताया, कि ये काफ़ी बीमारियों से बचाव का ज़रिया भी है। रोज़ा जो है आपको काफ़ी तकालीफ से बचा लेता है, और अब तो डॉक्टर भी रेकमेंड कर रहे हैं कि आप फास्टिंग करें, रोज़ा रखें। तो इससे इंशाअल्लाह ताला मुझे उम्मीद है कि हमारे जो नई नस्ल है, नौजवान नस्ल है, वो भी अब काफ़ी ज़्यादा इस रोज़ा रखने की तरफ माइल हो रही है। जी जी, एक तो ये पॉइंट हो गया, हमें एहसास होता है कि भूख क्या है। अब मैं थोड़ा सा इस पे रोशनी डालूं तो रोज़ा असल में हकीकत क्या है रोज़े की। रोज़े का मतलब है अपने आप को हर बुराई से रोक लेना, सिर्फ भूख से नहीं। कोई गरीब है, अमीर है, इसका फर्क, रोज़े को इससे कोई फर्क नहीं है।
کھانا امیر نے بھی نہیں ہے، کھانا غریب نے بھی نہیں ہے. اصل فرق جو ہے وہ یہ ہے کہ ہم روزے کو کیری کیسے کرتے ہیں، سنبھالتے کیسے ہیں. ہم جھوٹ سے بچیں، ہم فریب سے بچیں، ہم دھوکہ دہی سے بچیں، ہم کسی کی زندگی برباد کرنے سے بچیں، ہم کسی کے ساتھ برے الفاظ بولنے سے بچیں، ہم کسی کے دکھ درد کو سمجھیں، ہم کسی کی تکلیف میں اس کے کام آئیں، 2 لفظ پیار کے محبت کے بولیں کسی کے ساتھ، کسی کو اپنے اپنائیت دیں، کسی کو احساسات دیں ایسے کہ اگر کوئی ٹوٹا بکھرا انسان ہے تو ہم اس کے لیے سہارا بن جائیں. کوئی بزرگ ہیں ان کو سن لیں، کوئی بچے ہیں ان کی اچھی پرورش پہ کام کریں. یہ سب چیزیں روزہ ہیں. روزہ صرف بھوک کا نام نہیں ہے، روزہ اپنے نفس کو ماننے کا نام ہے. اصل میں روزہ یہ ہے، ہمیں غصہ آتا ہے، ہماری خواہشات بڑھتی ہیں، سب کو دبا لیں. یہ ہے روزہ. روزے کی اصل جو ہے ہم اس سے بہت دور ہیں، اور اصل یہی ہے کہ ہم اپنے نفس پہ قابو پائیں. ہم 100 طرح کی چیزیں ہوتی ہیں جن سے ہم ڈیلی روٹین میں یوز ٹو ہوتے ہیں بہت زیادہ، لیکن رمضان میں ان کی ممانعت ہوتی ہے، ہمیں وہ چھوڑنا پڑتی ہیں. کچھ تعلقات ہیں جیسے میاں بیوی کے تعلقات ہیں، یا کھانا پینا ہے، یا کہے لگا کر ہنسنا ہے، اونچی آواز میں میوزک کا سننا ہے، اور اپنے لہجے بھی بلند رکھنا. یہ ساری چیزیں ہم نارمل روٹین میں کرتے ہیں. ان سب چیزوں کو کنٹرول کر لینا، یہ ہے روزہ. آپ کا نفس آپ کے کنٹرول میں رہے، یہ ہے روزہ. کسی کی کوئی بات اچھی بری لگ گئی ہے، خود پہ صبر کر لیا ہے، برداشت کر لیا ہے، کسی کو سمجھا ہے آپ نے، کسی کو سن لیا ہے، یہ ہے روزہ. کسی راہ گزرتے کا، اب جیسے میری ایک عادت ہے رمضان میں، تو میں خاص طور پہ اس پہ بہت زیادہ عمل کرتی ہوں کہ ہماری سوسائٹی میں مارکیٹ میرے گھر سے تھوڑی قریب ہی ہے، زیادہ دور نہیں ہے، واکنگ ڈسٹینس پہ ہے. تو میں جب بھی رمضان میں روزے کے اوقات میں، یعنی سحری سے افطاری تک کے اوقات میں اگر میں کہیں باہر گئی ہوں تو مجھے کوئی بزرگ آنٹی انکل سامان اٹھا کر تو جاتے نظر آتے ہیں نا، تو میں لٹرلی آگے ہو کے پوچھ لیتی ہوں، انکل میں چھوڑا ہوں، آنٹی میں چھوڑ دوں. تو حالانکہ میری خود کی حالت بھی اس طرح سے نہیں ہوتی ہے، لیکن وہ آگے سے اتنی دعائیں دیتے ہیں. کبھی کسی نے یہ نہیں کہا کہ ہاں بیٹا پکڑ لو اور چھوڑاؤ، کوئی بھی نہیں دیتا ہے. ظاہری بات ہے کوئی کسی کو جانتا نہیں ہے، تو ہم میں یہ بھی ایک ہوتی ہے چیز. لیکن جو دعائیں ملتی ہیں نا، وہ ہے آپ کا روزہ. اصل میں آپ نے روزہ وہ کمایا ہے. میں اس لیے نہیں شیئر کر رہی ہوں کہ میں اپنا کوئی عمل ہم دوسروں کو دیکھ کر سیکھتے ہیں. آپ لوگ بھی اس طرح کیجیے، اپنے بچوں کے اندر یہ احساس ذمہ داری ڈالیں، آپ لوگوں کی ہیلپ کروائیں. گھروں میں 100 طرح کی چیزیں ہیں جن میں وہ آپ کی ہیلپ کر سکتے ہیں. یہ ہے روزہ. روزے کا اصل جئیں. روزہ بہت خوبصورت احساس ہے، بہت خوبصورت بھوک ہے. اگر اس کو ہم بھوک بھی لیں تو بہت خوبصورت بھوک ہے. اور سب سے خوبصورت چیز روزے کی تو یہ ہے کہ دیکھیں کہ ایک تو ہمیں افطار میں مل رہا ہے، جو دعا مانگ رہے ہیں آپ کو مل رہا ہے. پھر افطار میں ہمارے پاس ڈیزائرڈ یا انوانٹیڈ جو آپ کی ہوتی ہیں ڈیزائرز، وہ پوری ہو رہی ہوتی ہیں کہ بھئی ہمیں یہ بھی ملے وہ بھی، اور اتنا کچھ ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ سب کے دسترخوان بھر دیتے ہیں. بے شک بے شک. اور پھر اس کے علاوہ بے پناہ انعامات اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو ہمیں روزے محشر ملیں گے، جو ہمارے نامہ اعمال میں لکھے جاتے ہیں. دیکھیں کتنی برکتیں ہیں. یہ ہے روزہ. میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری بات سمجھ بھی آئی ہوگی اور پتہ بھی چلا ہوگا اصل میں روزہ کیا ہوتا ہے. روزے کی اصل کو جئیں. امید کرتی ہوں آپ ہمیں ضرور کمنٹ کریں گے اور آپ بتائیں گے کہ آپ کی کیا ڈفرینٹ ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں، سوشل ایکٹیویٹیز، جن سے کہ دوسروں کو فائدہ ملتا ہے. تو رمضان میں وہ ضرور ہمارے ساتھ شیئر کریں. اور ہماری نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں. خیال رکھیے. اللہ حافظ. اللہ